बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद शमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज दो बड़े अहम तरीन मौज़ूआत पे बातचीत करेंगे। एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात के हवाले से पटिशन पर हेयरिंग हुई है, जिसमें सादा और एक आसान जुमले में ये कहा जा सकता है कि सुप्रीम कोर्ट ने PDM के बयानिए से हवा निकाल दी है और गालिब इम्कान यही है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान 90 दिन के अंदर इलेक्शन के अपने हुक्मनामे को बरकरार रखेगी और इस सिलसिले में बड़े अहम अहकामात भी वफाकी और सूबाई हुकूमतों को दिए जा सकते हैं। इसकी तफसीलात पे बातचीत करेंगे। और दूसरा बड़ा अहम मामला, पार्लियामेंट में PDM की हुकूमत अदलिया पर जवाबी वार करने जा रही है और ये PTI इस सारी जो कंपेन है और जो पार्लियामेंट के अंदर कोशिश की जा रही है, इसको अदलिया में तकसीम और अदलिया पर हमला करार दे रही है। लेकिन जो इस वक्त तक पार्लियामेंट हाउस में प्रोसीडिंग्स हुई हैं, आज प्राइम मिनिस्टर का जो खिताब हुआ है जिसमें उन्होंने बड़ा एग्रेसिव जारहाना अंदाज इख्तियार किया सुप्रीम कोर्ट के जजेस के बारे में। सुप्रीम कोर्ट में बिलखसूस जो अज खुद नोटिस केस का इख्तियार है, बेंच की तश्कील का इख्तियार है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, और उस हवाले से बड़ी तनकीद का निशाना बनाया गया और ये कहा गया जी कभी मैच फिक्सिंग होती थी, अब बेंच फिक्सिंग होती है। इसके अलावा भी जो हुकूमती इत्तेहादी अरकान हैं उन्होंने भी काफ़ी कड़ी तनकीद का निशाना बनाया सुप्रीम कोर्ट को। लेकिन उसकी वाहिद वजह जो है वो 90 दिन के अंदर इलेक्शन की जो आइनी कदगन है उस पे सुप्रीम कोर्ट का स्टैंड लेना है। अब पार्लियामेंट के अंदर जो काबीना का हंगामी इजलास हुआ, इस हंगामी इजलास में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से इस्लाहात का एक तरमीमी बिल पास किया गया है। ये पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा और फिर एक कानून साजी की सूरत में 3 बड़ी कदगने पाबंदियां लगाई जा रही हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पे। सबसे पहली पाबंदी ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कोई अज खुद नोटिस नहीं ले सकेंगे। चीफ जस्टिस के साथ जो सीनियर तरीन 2 जजेस होंगे, ये 3 रुकनी कमेटी जो है ये फैसला करेगी कि कौन सा केस अज खुद केस नोटिस बनता है या नहीं बनता, और 2 या इससे ज़्यादा अगर तीनों अरकान कंसेंसस करते हैं या 2 की अक्सरियत है तो फिर वो फैसला जो है कि वो प्रिवेल करेगा। इसके अलावा ये फैसला भी किया गया है कि जो भी अज खुद नोटिस के ऊपर फैसला होगा, इससे पहले उसके खिलाफ अपील का हक नहीं होता था। अब ये कहा जा रहा है कि उसमें अपील का हक दिया जाएगा मुतासरा फरीक को और वो 30 दिन के अंदर अंदर अपील जो है वो दायर कर सकेगा। और उस अपील दायर करने के 14 दिन के अंदर सुप्रीम कोर्ट का जो एपलेट बेंच होगा, जो लार्जर बेंच होगा, वो उस अज खुद नोटिस के हवाले से जो फैसला है उसके खिलाफ अपील को सुनेगा। और ये भी इसमें तय किया गया है कि अज खुद नोटिस कोई भी जो होगा उसकी समात कम से कम 3 जजेस करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा वो उस कमेटी की स्वाबदीद होगी कि कितने जज किए जा सकते हैं। तो ये जो सारी सूरत हाल है, इसमें ये कहा जा रहा है कि ये चीफ जस्टिस के ऊपर कदगन लगाने के मुतरादिफ है, या सुप्रीम कोर्ट के जो रूल्स ऑफ बिजनेस है, बेंच को तश्कील देने के हवाले से जो इख्तियारात हैं उसमें भी तरमीम की जा रही है रूल्स में। और ये कहा गया है कि बेंच की तश्कील, केसेस की हेयरिंग, कॉज लिस्ट का जो तरतीब देना है वो भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ जो सीनियर 2 जजेस होंगे, ये जो 3 रुकनी कमेटी होगी वो फैसला करेगी कौन सा बेंच कौन सी समात करेगा और किस बेंच में कौन कौन जजेस होंगे। इसमें जो कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स हैं वो इसको सुप्रीम कोर्ट के अंदर मुदाखलत करार दे रहे हैं, जो सुप्रीम कोर्ट की खुद मुख्तारी है उसके अंदर मुदाखलत करार दे रहे हैं। और बाज़ लोगों का ख्याल है कि ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हुकूमत जो है कि वो कल वजारत दिफा या आर्म फोर्सेस मुसल्लह अफवाज के अंदर जो है कि आर्मी चीफ ने क्या फ़ैसला करना है, एयर चीफ ने क्या करना है या नेवल चीफ ने क्या करना है, उसकी बजाय वहाँ पर भी फैसला कर लिया जाए कि जो सीनियर मोस्ट जो कोर कमांडर्स हैं वो मिलकर, या सीनियर मोस्ट जो कमांडर्स हैं नेवी के, एयरफोर्स के, वो मिलकर को 3 रुकनी या 5 रुकनी कमेटी फैसले करेगी। तो ये आर्म फोर्सेस के अंदर डोमेन के अंदर भी मुदाखलत इसको करार दिया जाता है। तो इस किस्म की तशबीहात दी जा रही हैं। लेकिन ये असल मामला जो शायद उमर अता बंदयाल साहब जो हैं वो अपनी मुद्दत आलमोस्ट पूरी कर चुके हैं, सितंबर में उन्होंने रिटायर होना है। जितने अहम तरीन केसेस थे वो भी वो निपटा चुके हैं। लेकिन बहुत से लोगों का ख्याल है और इसके अंदर काफ़ी वज़न है कि ये मामला जो है कि ये अता उमर बंदयाल के लिए नहीं, बल्कि ये जो कमिंग चीफ जस्टिस हैं काजी फायज़ ईसा, जो राह चलते अज खुद नोटिस ले लेते हैं। फुटपाथ के ऊपर हमने देखा उन्होंने अज खुद नोटिस लिए, वॉक करने के दौरान उन्होंने अज खुद नोटिस लिए। ये बुनियादी तौर के ऊपर जो कदगन है ये काजी फायज़ ईसा और उनके बाद आने वाले जो चीफ जस्टिस साहबान होंगे
ان کے اوپر ہوگی. تو یہ ایک بڑا اہم معاملہ ہے. لیکن اس وقت اس سے زیادہ اہم معاملہ جو ہے کہ وہ 90 دن کے اندر الیکشن کے حوالے سے ہے, اور کس طرح سے پہلے ہی دن یہ کہا جاتا ہے کہ پی ڈی ایم کے بیانیے کے اندر سے ہوا نکال دی گئی. اٹارنی جنرل پاکستان نے سماعت شروع ہوتے ہی ایک جو آج ان کا پہلا دن تھا بطور اٹارنی جنرل, بہت سی سوالات کے جواب ان کے پاس نہیں تھے. جو ججز نے سوالات کیے ان کے لا جواب کر دیا انہوں نے. لیکن ایک دو چیزوں کے اوپر انہوں نے جو موقف اختیار کیا وہ بیسیکلی الیکشن کمیشن کے اوپر بار ڈال دیا گیا. ان کا یہ کہنا تھا کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونا ضروری ہے, اس سے آگے نہیں جا سکتے. الیکشن کمیشن آف پاکستان اتنی طویل مدت تک الیکشن کو ملتوی نہیں کر سکتا, یہ اس کا اختیار نہیں ہے. یہ اٹارنی جنرل نے اعتراف کیا. اور سب سے اہم بات جو انہوں نے وہ نقطہ جو اعظم نذیر تارڑ نے اور پی ڈی ایم نے اور بالخصوص پی ایم ایل این نے اٹھایا تھا کہ 4/7 کے حوالے سے از خود نوٹس کی جو سماعت شروع ہوئی تھی بنیادی طور کے اوپر جو 90 دن کے الیکشن کا معاملہ تھا, اس کو آج اٹھایا. اور اٹارنی جنرل نے کہا کہ پہلے یہ فیصلہ کیا جائے کہ کیا 3-2 سے یہ فیصلہ ہوا تھا یا 4/7 سے ہوا, 4-3 سے ہوا تھا. اس پر جسٹس مندوخیل جو خود اختلافی نوٹ انہوں نے ایک دن پہلے دیا تھا جس میں یہ کہا تھا کہ وہ 4-3 کا فیصلہ تھا یا اس بینچ کا وہ حصہ تھے, انہوں نے اٹارنی جنرل آف پاکستان کو ٹوکا اور کہا کہ یہ ہمارا انٹرنل معاملہ ہے کہ وہ 4-3 کا تھا یا 3-2 کا تھا. یہ معاملہ ہمارا انٹرنل ہے, ہم اس کو خود نپٹا لیں گے. اس وقت کویشچن یہ ہے کہ کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان ڈیٹ میں اتنی توسیع کر سکتا ہے, انتخابات کو ملتوی کر سکتا ہے, اور کیا 90 دن کے بعد الیکشن کو لے جانا ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک ہے. یہ کانسٹیٹیوشن کویشچن ہے, اس کے اوپر آپ دلائل دیں. اس پر چیف جسٹس پاکستان نے اٹارنی جنرل کو بھی مخاطب کیا اور اپنے جو کولیگ جسٹس مندوخیل صاحب تھے ان کا بھی شکریہ ادا کیا. تو اس میں وہ جو ابہام پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی پی ایم ایل این یا پی ڈی ایم کی طرف سے وہ ختم ہو گئی. لیکن اس کے باوجود پی ایم ایل این کا یہ کہنا ہے کہ وہ ایک ریٹ پٹیشن فائل کریں گے جس میں یہ پٹیشن لی جائے گی, ریکویسٹ کی جائے گی کہ اس سارے معاملے کو سننے کے لیے فل بینچ قائم کیا جائے. 3 بنیادی جو وجوہات تھیں جو بیان کی گئی تھی, ایک فنڈنگ کا, ایک سیکیورٹی اہلکارز کی عدم دستیابی کا اور ایک مردم شماری کا. تینوں کے اوپر بڑی سیر حاصل بحث ہوئی, گفتگو ہوئی, سوالات و جوابات ہوئے, اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ قرار دیا کہ فنڈنگ کے حوالے سے لاجکلی بات بنتی نہیں ہے کہ جہاں 10 ارب روپے آپ لیپ ٹاپ اسکیم میں دے دیں اور اربوں روپے جو ہے ترقیاتی فنڈز جاری کر دیں آپ ایم این ایز کو, تو وہاں پہ 20 ارب محض آپ کے پاس الیکشن کے لیے پیسے نہیں. تو اس لیے یہ کوئی ریزنیبل جواز بنتا نہیں الیکشن کو ملتوی کرنے کا. سیکیورٹی کے حوالے سے ججز صاحبان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان کی تاریخ کے اندر پرائم منسٹرز کے مرڈرز ہوئے, 88 کا حوالہ دیا گیا, ضیاء الحق کا طیارہ حادثہ جب ہوا تھا 2007-8 کا حوالہ دیا گیا, بے نظیر بھٹو جب شہید ہوئی تھی اور کہا الیکشن نہیں رکے, دوسری جنگ عظیم میں الیکشن نہیں رکے, ترکی میں اس وقت زلزلہ آیا الیکشن نہیں رکے. تو پاکستان میں ایسی کون سی ہنگامی صورتحال آ گئی ہے کہ سیکیورٹی کے معاملات دیکھتے ہوئے کہا جا رہا ہے کہ الیکشن روک دیے جائیں. اس ضمن میں جسٹس مدیب اختر نے بڑے اہم ریمارکس دی اور یہ کہا کہ سیکیورٹی فورسز جو ہیں وہ تو حکومت کے ماتحت ہوتے ہیں اور ان کا کام ہے کہ وہ اپنے فرائض سر انجام دیں, ڈیوٹی دیں, وہ کیسے انکار کر سکتے ہیں. یہ معاملہ اس طرح سے ایڈریس کیا گیا. پھر ایک اور بڑا اہم معاملہ جو مردم شماری کے حوالے سے تھا, اس میں بھی ججز صاحبان نے یہ سوالات اٹھائے کہ کیا 2017 کی مردم شماری کے ابھی تک نتائج مرتب نہیں ہوئے, کمپلیٹ نہیں ہوئے, تو اس میں کون سی ایسی گارنٹی ہے کہ اس وقت جو مردم شماری ہو رہی ہے وہ بہت جلد مکمل ہو جائے گی اور 6 ماہ بعد بھی صورتحال ٹھیک ہو جائے گی اور الیکشن ہوں گے. اور سملرلی دہشت گردی اور اکنامک سچویشن کے حوالے سے بھی ججز صاحبان نے یہ کہا کہ اس میں کیا گارنٹی ہے کہ 6 مہینے کے بعد جو ہے کہ حالات بالکل ٹھیک ہو جائیں گے, معیشت بھی ٹھیک ہو جائے گی. اور سب سے اہم بات جو سماعت کے آلموسٹ کنکلوڈنگ کے قریب چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بظاہر بہت جلد بازی میں یہ فیصلہ دیا اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس یہ اختیار نہیں تھا کہ وہ انتخابات کو 6 ماہ تک ملتوی کر سکتا. انہوں نے وداؤٹ اینی لیگل کانسٹیٹیوشنل اتھارٹی یہ فیصلہ کیا. اب یہ دیکھتے ہیں کہ سماعت جو ہے کہ اس میں اٹارنی جنرل اپنے دلائل مکمل کریں گے. اس کے بعد دونوں صوبوں کے جو کیئر ٹیکر گورنمنٹس ہیں, گورنرز ہیں, وہ بھی اپنے دلائل دیں گے اور اس کے بعد توقع یہ کی جا رہی ہے کہ بدھ کے روز یہ سماعت مکمل ہو جائے گی اور بدھ کی شام فیصلہ ہو سکتا ہے اور یا زیادہ سے زیادہ جو ہے کہ جمعرات تک جا سکتا ہے. تو لیٹس سی جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.